सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट इजलास का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत को फौरी टेकअप किया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने फुल कोर्ट इजलास बुलाकर जजेस से मुशावरत की। 27 मार्च के फुल कोर्ट इजलास में वज़ीर आज़म से चीफ जस्टिस की मुलाकात पर इत्तफाक किया गया। तफसीलात जानते हैं, हमानत कशकोरी हमारे साथ मौजूद है। हमानत, बताइएगा एलामिया के हवाले से। जी, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फुल कोर्ट इजलास का एलामिया जारी किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि 25 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने चीफ जस्टिस समेत सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस को खत लिखा, जिस पर उसी रोज़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अपनी रिहाइश गाह पर शाम को इजलास तलब किया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस ने शिरकत की और 2.5 घंटे तक वो इजलास जो है वो जारी रहा, जिसके बाद ये फैसला किया गया कि फुल कोर्ट में ये मामला टेकअप किया जाएगा और फौरी इस खत के मामले को टेकअप करते हुए 27 मार्च को फुल कोर्ट का इजलास बुलाया गया, जिसमें ये इत्तफाक हुआ कि इस अहम मामले पर वज़ीर आज़म से मुलाकात की जाए और एग्जीक्यूटिव की जो राय है वो ली जाए, जिसके बाद वज़ीर आज़म से मुलाकात पर इत्तफाक हुआ और आज यानी 28 मार्च को वज़ीर आज़म सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और चीफ जस्टिस पाकिस्तान और मंसूर अली शाह से मुलाकात की और मुलाकात में इस बात पर इत्तफाक हुआ कि अदलिया की आज़ादी पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा और जजेस के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर किया जाएगा और इस हवाले से इंक्वायरी भी की जाएगी, जिस पर वज़ीर आज़म ने तौसीक की, इस बात की कि इंक्वायरी कमीशन जो है वो तश्कील दिया जाएगा और जजेस ने जो इल्ज़ामात आयद किए हैं उनकी मुकम्मल तहकीकात की जाएंगी और इंक्वायरी कमीशन जो है वो जल्द काबीना की मंजूरी के बाद अपना काम शुरू कर देगा। जबकि एलामिया में ये भी बताया गया है कि वज़ीर आज़म से ठीक है, हमारे साथ रहेगा। हमारे साथ हसन रज़ा पाशा साहब मौजूद है, माहिर कानून है। आप बहुत शुक्रिया हसन साहब वक्त देने के लिए 24 न्यूज़ को। सर, जो एलामिया जारी हुआ है, इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया जाएगा, वज़ीर आज़म साहब के साथ मुलाकात में ये तय पाया था, तो आप कैसे देखते हैं इस एलामिया को और जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं जजेस के, ज़ाहिर है वो दूर होने चाहिए? देखिए, अगर तो जजेस के तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो ठीक है, दूर होने चाहिए। बहरहाल इस मामले की तहकीकात होनी इंतहाई ज़रूरी है। एलिगेशंस बड़े सीरियस किस्म के लगाए गए हैं और अब बाई चॉइस तो नहीं हो सकता। मेरा ख्याल है कि जो कमीशन बनाने की जो तजवीज़ है वो कल का जो फुल कोर्ट मीटिंग थी उसमें तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस शामिल थे। उन्होंने ही चीफ जस्टिस साहब को ये इख्तियार दिया होगा कि वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री से मुलाकात करें, जिसके तहत वो आज उनकी मुलाकात हुई और इसीलिए कल एलामिया जारी नहीं हुआ और आज की प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के मुलाकात के बाद फिर फुल कोर्ट मीटिंग हुई और वहाँ पे ये उसके बाद एलामिया जारी हुआ। तो मैं समझता हूँ कि ये जस्टिस काजी फाइज साहब के अकेले का कोई फैसला नहीं है, ये पूरी सुप्रीम कोर्ट का है। अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसको तो हम अनडू करने की पोजीशन में नहीं है। अलबत्ता देखना ये है, 2 चीजें देखनी है। एक कि वो कमीशन का कौन चेयरमैन होगा, नंबर 2 उसके TOR किसने बनाने हैं और क्या बनाने हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट दोनों इशू है। अच्छा हसन साहब, ये फरमाइएगा कि जब उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उस वक्त के वज़ीर आज़म यानी अभी जो अब भी हैं, ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने कमीशन बनाने का ऐलान किया था और उसका सरबराह बनाया गया था जस्टिस काजी फाइज़ साहब को। अगर उस वक्त वो ऑडियोज़ और तमाम जो मामलात हैं उनकी तहकीकात हो जाती तो शायद आज ये 6 जजेस को ख़त लिखने की ज़रूरत पेश ना आती। आप इत्तफाक करेंगे? जी बिल्कुल। उस वक्त चूँकि उस कमीशन की कार्रवाई सिर्फ एक दिन चल सकी और फिर उसको चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिन्होंने रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर पास कर दिया, जिसकी वजह से वो आज तक उसके बाद वो कार्रवाई ना चल सकी। तो वो भी मैं समझता हूँ कि इन्हीं एजेंसीज के हवाले से था या वो इदारे या शख्सियात जो कि ऑडियो या वीडियो रिकॉर्डिंग करते थे उनको सामने लाना था और 60 दिन का टाइम दिया जाता है इस कमीशन को। तो मैं समझता हूँ कि वो भी एक गलत फैसला था उनको रोकने का और अभी भी कमीशन जो भी होगा, चाहे वो हाजिर सर्विस जज हो या रिटायर्ड हो, उसके पास वही इख्तियारात होंगे जो उस कमीशन के पास थे। सर, ये फरमाइएगा कि सिर्फ ये 6 जजेस के तहफ़्फ़ुज़ात का चूँकि मामला नहीं है, इदारों की साख का भी सवाल है, उन पर भी सवाल है। तो आप समझते हैं कि जो भी तहकीकात हों, शफाफ तहकीकात होने के बाद कम से कम इदारे भी अपने आप को क्लियर करवा सकें? जी बिल्कुल। देखिए ना, ये तो जिन 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने ये इल्ज़ामात आयद किए हैं तो यकीनन उनके पास कोई प्रूफ तो होगा और उन्हें पेश करना पड़ेगा। तो ये इदारों की बात है, बड़े अरसे से पाकिस्तान की अदलिया के साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है, तो ये क्लियर तो होने चाहिए ना।
ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب بھی موجود ہیں، ماہر قانون ہیں. آپ بہت شکریہ کامران صاحب وقت دینے کے لیے. سر آپ کے خیال میں جو یہ انکوائری کمیشن تشکیل پائے گا اور اس کے بعد تحقیقات ہوں گی، میں یہ سوال میرا بیسک جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس وقت جب سربراہی دی گئی تھی قاضی فائز عیسی صاحب کو، وزیر اعظم اس وقت تھے شہباز شریف صاحب، اور آڈیوز کا معاملہ تھا، اگر اس وقت تحقیقات ہو جاتی، تفتیش ہو جاتی، تو آج شاید معاملات یہاں تک نہ پہنچتے. آپ اتفاق کریں گے؟ دیکھیے نہ اس وقت کچھ ہونا تھا نہ آج کچھ ہونا ہے. یہ اس پہ بھی مٹی ڈال دی گئی ہے، کل بھی مٹی ڈل گئی تھی، آج بھی مٹی ڈل رہی ہے. یہ اتنا سنجیدہ معاملہ ہے گو کہ اس میں ججز کا بھی جو ہے نا وہ کچھ قصور نظر آتا ہے کہ غلط جگہ پہ ایڈریس کر رہے ہیں، کیوں اتنے عرصے خاموش رہے ہیں. کہ ان کو اجتماعی طور پہ تو نہیں کچھ سفارش کی گئی ہوگی، الگ الگ کہا گیا ہوگا یا جو بھی ان کے اوپر پریشر ہوگا، انہوں نے اس وقت ڈسکلوز کیوں نہیں کیا. مگر جب اس کے باوجود یہ سب کچھ سرفس ہو گیا ہے تو سپریم کورٹ کو سنجیدگی سے 184(3) میں لینا چاہیے تھا. یہ ایک ریٹائر جج کی اس میں جو ہے نا کمیشن بنا دیں گے، پھر اس کو 2-4-6 مہینے دے دیں گے، پھر اس میں معاملہ دب جائے گا، پھر مٹی پاؤ جی چلو آگے چلتے ہیں. تو بس یہ مٹی ڈالنی ہے پھر ڈال لی تھی. سر اوپن فورم پر اس طرح کا خط آ جانا یہ خود ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اس طرح کے معاملات اگر عدلیہ کے اندر، ادارے کے اندر رہتے ہوئے بھی اس کو حل کر لیا جاتا تو زیادہ بہتر نہ ہوتا آپ کے خیال میں؟ اول تو پہلے ان کو جو ہے نا ان کو اپنے چیف کے ساتھ بیٹھ کے اس معاملے کو حل کرنا چاہیے تھا. اور بڑا اس کا آسان سا طریقہ تھا کہ مومنٹ جو ہے نا وہ آپ کو سفارش آئی تھی یا کوئی پریشر آیا تھا، آپ کو کنٹیمپٹ دینا چاہیے تھی، کنٹیمپٹ انیشیٹ کر لینی چاہیے تھی. وہ کنٹیمپٹ انیشیٹ نہیں کی، اس کو پریشر پتہ نہیں لیا، پریشر پتہ نہیں لیا، اس بات مانی گئی، بات نہیں مانی گئی. یہ بہت سارے جو ہے نا اس میں جو ہے نا سوالیہ نشانات ہیں، وہ ایک نہیں ایک درجن ہیں. مگر سٹل جب یہ 6 ججز جو ہے نا پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کی ایک بات کہہ رہے ہیں اور کر رہے ہیں، اور لوگوں کو اس بات پہ یقین بھی ہے کہ ایسا ہوا ہوگا کیونکہ ایسا ہوتا ہے اس ملک میں، تو دین جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے نا اس کی سمیع اللہ کلیم اللہ کو پاس دے رہا ہے، کلیم اللہ سمیع اللہ کو پاس دے رہا ہے. بس اس طرح سے اب پتہ نہیں گول کب ہوتا ہے. آپ کو لگتا ہے گول ہوگا؟ کیونکہ بڑا مشکل تو ہوگا بہرحال ثابت کرنا، اور ہمارے ہاں سچ کو سچ ثابت کرنا اگر اپنے ملک کی بات کریں تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے. دیکھیے اس کو بات کو ویسے بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا، یہ بات سچ ہوگی مگر اس کو ثابت کرنا جو ہے نا مجھے نہیں لگتا 99% جو ہے نا مجھے نہیں لگتا کہ یہ ممکن ہوگا. ٹھیک ہے جی، آپ جس کا نام لیں گے، فرض کریں میرا نام لے لیا کہ جی کامران مرتضیٰ نے ایسا کہا تھا، تو کامران مرتضیٰ انکار کر لے گا، اس واقعے کا کوئی وٹنس تو ہوگا نہیں. اور جب اس کے ساتھ ڈیلے کو دیکھ کے اس کے ساتھ جو ہے نا وہ کیا جائے گا کہ کب کا واقعہ کیوں ہے، کیوں نہیں اس وقت کہا، کس کو کہا، چیف کی علم میں لائے، چیف نے کیا کیا، وہ اتنے بہت سارے سوالات پیدا ہوں گے کہ اس کو ثابت نہیں کیا. لیکن کامران صاحب قطع کلامی ہوگی، خطرناک پہلو سر یہ ہے کہ اگر یہ الزام ثابت ہوتا ہے تو ایک ادارے کی ساکھ متاثر ہوگی، اور اگر الزام ثابت نہیں ہوتا تو پھر دوسرے ادارے کی ساکھ متاثر ہوگی. دیکھیے یہ پاکستان کی ساکھ کا سوال ہے، اور پاکستان کی ساکھ جو ہے وہ یہ گزشتہ 7-8 سال میں 10 سال میں اتنی زیادہ متاثر ہوئی ہے کہ ہم جو ہے نا سر پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے، سر پکڑ کے بیٹھے ہیں راضر کہ یہ اس ملک کے ساتھ کیا جو ہے کھلواڑ ہو رہی ہے، اور اس ملک کے وہ ادارے کر رہے ہیں، ریاستی ادارے، دستوری ادارے جو ہے کر رہے ہیں، اور اس کا کوئی آپ کو حل آگے نظر نہیں آ رہا، کوئی روشنی کی ایک کرن بھی نظر نہیں آ رہا.